अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हामीम तंज़ीलुम मिनर्रहमानिर्रहीम किताबुन फुस्सिलत आयातुहु कुरआनन अरबिय्यन लिक़ौमिन यअलमून बशीरन व नज़ीरन फ़अरद अक्सरुहुम फ़हुम ला यस्मऊन वक़ालू क़ुलूबुना फ़ी अकिन्नतिम मिम्मा तदऊना इलैहि व फ़ी आज़ानिना वक़रुम मिन बैनिना व बैनिका हिजाबुन फ़अमल इन्नना आमिलून क़ुल इन्नमा अना बशरुम मिस्लुकुम यूहा इलैया अन्नमा इलाहुकुम इलाहुन वाहिदुन फ़स्तक़ीमू इलैहि वस्तग़फ़िरूहु व वैलुल लिल-मुशरिकीन अल्लज़ीना ला युतूना ज़काता व हुम बिल आखिरति हुम काफ़िरून इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सॉलिहाति लहुम अज्रुन गैरु ममनून कुल इन्नकुम लतकफ़ुरून बिल्लज़ी ख़लक़ल अर्ज़ फ़ी यौमैनि व तजअलून लहू अंदादन ज़ालिका रब्बुल आलमीन व जअल फ़ीहा रवासिया मिन फ़ौक़िहा व बारका फ़ीहा व क़द्दरा फ़ीहा अक़वातहा फ़ी अर्बअति अय्यामिन सवाअल लिस्साइलिन सुम्मा इस्तवा इलस समाइ व हिय दुख़ानुन फ़क़ाल लिल अर्ज़ि इत्तिया तौअन औ करहन क़ालता आतिना ताइइन फ़क़दाहुन्ना सबअ समावातिन फ़ी यौमैनि व औहा फ़ी कुल्लि समाइ अमरहा व ज़य्यना अस्समाअ दुनिया बिमसाबिह व हिफ़्ज़न ज़ालिका तक़दीरुल अज़ीज़िल अलीम फ़इन अअरदू फ़क़ुल अनज़रतुकुम साइक़तम मिस्ल साइक़ति आदि व समूद इज़ जाअतहुम रुसुलुहुम मिन बैनि ऐदीहिम व मिन ख़ल्फ़िहिम अल्ला तअबुदू इल्लल्लाह व क़ालू लौ शाअ रब्बुना लअनज़ला मलाइकतन फ़इन्ना बिमा उरसिलतुम बिही काफ़िरून फ़अम्मा आदुन फ़स्तकबरू फ़िल अर्ज़ि बिग़ैरिल हक़्क़ि व क़ालू मन अशद्दु मिन्ना क़ुव्वा अवलम यरौ अन्नल्लाह अल्लज़ी ख़लक़हुम हुवा अशद्दु मिनहुम क़ुव्वतन व कानू बिआयातिना यजहदून फ़अरसलना अलैहिम रिहन सरसरिन फ़ी अय्यामिन नाहिसतिन लिनुज़ीक़हुम बअज़ल ख़िज़्यि फ़िल हयातिद दुनिया वलअज़ाबुल आखिरति अख़ज़ा व हुम ला युनसरून व अम्मा समूदु फ़हदैनाहुम फ़स्तहब्बुल आमा अलल हुदा फ़अख़ज़तहुम साइक़तुल अज़ाबिल हूनि बिमा कानू यक्सिबून व नज्जैनल्लज़ीना आमनू व कानू यत्तक़ून व यौम यहशुरु अअदाउल्लाहि इलन्नारि फ़हुम यूज़ऊन हत्ता इज़ा मा जाऊहा शहिदा अलैहिम समअहुम व अबसारुहुम व जुलूदुहुम बिमा कानू यअमलून व क़ालू लिजुलूदिहिम लिमा शहिदतुम अलैना क़ालू अन्तक़नल्लाहु अल्लज़ी अन्तक़ कुल्ल शैइन व हुवा ख़लक़कुम अव्वल मर्रतिन व इलैहि तुरजऊन व मा कुन्तुम तस्ततिरून अन यशहद अलैकुम समअकुम वला अबसारुकुम वला जुलूदुकुम वलाकिन ज़ननतुम अन्नल्लाह यअलमु कसीरम मिम्मा तअमलून व ज़ालिकुम ज़न्नुकुमुल्लज़ी ज़ननतुम बिरब्बिकुम अरदाकुम फ़अस्बहतुम मिनल ख़ासिरीन फ़इन यस्बिरु फ़न्नारु मस्वल लहुम व इन यस्तअतिबू फ़मा हुम मिनल मुअतबीन व क़य्यदना लहुम क़ुरनाअ फ़ज़य्यनु लहुम मा बैना ऐदीहिम व मा ख़ल्फ़हुम व हक़्क़ अलैहिमुल क़ौलु फ़ी उममिन क़द ख़लत मिन क़ब्लिहिम मिनल जिन्नि वल इंसि इन्नहुम कानू ख़ासिरीन व क़ालल्लज़ीना कफ़रू ला तस्मऊ लिहाज़ल क़ुरआनि वलग़ौ फ़ीहि लअल्लकुम तग़लिबून फ़लनुज़ीक़न्नल्लज़ीना कफ़रू अज़ाबन शदीदन वलनजज़ियन्नहुम अस्वअल्लज़ी कानू यअमलून ज़ालिका जज़ाउ अअदाइल्लाहि अन्नारु लहुम फ़ीहा दारुल ख़ुल्दि जज़ाअम बिमा कानू बिआयातिना यजहदून
يعلمون وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلنا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين ولا تستوي الحسنة ولا سيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس وللقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت إن الذي أحياها المحيي الموتى إنه على كل شيء قدير إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا فمن يلقى في النار خير ومن يأتي آمنا يوم القيامة اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز لآياته الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد ما يقال لك إلا ما قد قيل لرسول من قبلك إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب عليم ولو جعلناه قرآنا عجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عامى أولئك ينادون من مكان بعيد ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد إليه يرد علم الصلاة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تدع إلا بعلمه ويوم يناديهم أين شركائي قالوا أذنك ما منا من شهيد وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل وظنوا ما لهم من محيص لا يسأم الإنسان من دعاء الخير وإن مسه الشر فيئوس قنوط ولئن أذقناه رحمة منا ومن بعد ضراء مسته ليقولن هذا لي وما أظن الساعة قائمة ولئن رجعت إلى ربي إن لي عنده للحسنى فلننبئن الذين كفروا بما عملوا ولنذيقنهم من عذاب غليظ وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض
أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر فذو دعاء عريض قل رأيتم إن كان من عند الله ثم كفرتم به من أضل ممن هو في شقاق بعيد سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق أولم يكفي بربك أنه على كل شيء شهيد ألا إنهم في مرية من لقاء ربهم ألا إنه بكل شيء محيط.